अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, शान अली टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे ताकतवर, बहादुर और गयूर इस्लामी मुल्क के बारे में हैरान कुन और चौंका देने वाले हक़ाइक़ बताने जा रहा हूं, जिन्हें जानकर आप हैरान, परेशान और कंफ्यूज हो जाएंगे। वीडियो में मज़ीद आगे जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें। शुक्रिया। दोस्तों, सबसे पहले अफ़गानिस्तान की इब्तदाई मालूमात और तारीख़ के बारे में बात करते हैं। अगर अफ़गानिस्तान की हिस्ट्री में झांका जाए तो मालूम होता है कि अफ़गानिस्तान पर कई मरतबा कब्ज़ा हो चुका है। यूनान, ईरान, रूस, अरब, तुर्क, बरतानिया, मंगोल और अमेरिका, ये वो ममालिक हैं जिन्होंने अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा किया था। 18वीं सदी में यहाँ अहमद शाह अब्दाली ने कदम रखा, जिसने दौरानिया हुकूमत की शुरुआत की और 1919 में शाह अमानुल्लाह खान की सरबराही में अंग्रेज़ों से आज़ादी हासिल की। लेकिन ऐसी आज़ादी का क्या फ़ायदा जिसमें दूसरे ममालिक की मर्ज़ी चलती हो, लिहाजा उस आज़ादी का कोई ख़ास फ़ायदा ना हुआ। कभी यहाँ पर रूसी आ जाते, कहते कि हम अफ़गानिस्तान की किस्मत चमकाएंगे, और कभी अमरीकी आ जाते। लिहाजा 1996 में मुल्ला उमर ने यहाँ पर कंट्रोल संभाला। हुकूमत कायम करने के बाद उसने इस मुल्क का नाम इस्लामी इमारात अफ़गानिस्तान रख लिया। दिलचस्प बात यह है कि उस वक्त सऊदी अरब और पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क थे जिन्होंने मुल्ला उमर की हुकूमत को सरे तस्लीम किया था। लेकिन 9/11 के हादसे के बाद अमेरिका ने उसामा बिन लादेन के नाम पर अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा कर लिया और इस्लामी हुकूमत का खात्मा कर दिया। नई हुकूमत अमेरिका की थी और तालिबान अमेरिका के ख़िलाफ़ जहाद में सरगर्म रहे। रशिया के ख़िलाफ़ इन्हें अमेरिका पाकिस्तान की और अमेरिका के ख़िलाफ़ इन्हें पाकिस्तान और रशिया की हिमायत हासिल रहती। दिलचस्प बात यह है कि यहाँ अमेरिकी आर्मी और नेटो आई तो पाकिस्तान के एटमी असासे ख़त्म करने के लिए थी, लेकिन यहाँ पर फिर ऐसी फंसी कि जान बचाने को फिर रही थी। और ये हकीकत है, कोई अफसाना नहीं। अमेरिकी फ़ौज की जानिब से कई पाकिस्तानी शहरियों और फ़ौजियों को भी शहीद किया गया था। सन 2007 में पाकिस्तानी फ़ौज और अमेरिकी फ़ौज की बाकायदा झड़प भी हुई। अमेरिका ने कम रेंज वाले कई मिसाइल भी पाकिस्तान पर फायर किए और ड्रोन तैयारों की मदद से पाकिस्तान का चैन व सुकून और अमन तबाह करने की भी पूरी कोशिशें की थीं। मगर इसी दौरान पाक आर्मी की कमान जनरल राहिल शरीफ के हाथ में आई। फिर ड्रोन हमलों का सिलसिला ख़त्म हुआ और पाकिस्तान में अमन की लहर दौड़ी। अफ़गानिस्तान सरहद के साथ बाड़ लगाने का काम भी राहिल शरीफ के दौर में शुरू हुआ। पाकिस्तान निशाने से हटने लगा तो तालिबान ने हथियार उठा लिए और एक ऑपरेशन शुरू किया गया, जिसे अल-फतह ऑपरेशन का नाम दिया गया। उस वक्त तालिबान का कहना था कि हम कोई भी अमरीकी अफ़गानिस्तान से ज़िंदा नहीं जाने देंगे। इस बात का अंदाज़ा आप 2019 के हालात व वाक़या से लगा सकते हैं, क्योंकि ये वो वक्त था जब शायद ही कोई ऐसा दिन हो जिस दिन तालिबान ने अमरीकी फ़ौजियों को वासिल जहन्नम ना किया हो। फिर जो तमाशा हुआ पूरी दुनिया ने देखा कि कैसे अमेरिका ने तालिबान की तमाम तर शराइत को मानते हुए अपने फ़ौजियों को वहाँ से निकालने का फ़ैसला किया। दोस्तों, अफ़गानिस्तान में तर्ज़ हुक्मरानी इस्लामी जमहूरिया है। इस वक्त अफ़गानिस्तान मुकम्मल तौर पर आज़ाद हो चुका है और तालिबान ने तमाम तर इख्तियारात संभाल लिए हैं और इस वक्त अफ़गानिस्तान का वज़ीर आज़म हसन आखुंद है। अफ़गानिस्तान एक लैंड लॉक कंट्री है। इसका ऑफिशियल नेम इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ अफ़गानिस्तान है। इसके वेस्ट में ईरान, साउथ में पाकिस्तान, नॉर्थ ईस्ट में चाइना, नॉर्थ में उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान मौजूद हैं। अफ़गानिस्तान की सबसे लंबी सरहद पाकिस्तान से लगती है, जिसका एरिया 2646 किलोमीटर के लगभग है और ये अफ़गानिस्तान की वाहिद सरहद है जिस पर पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से हिफाजती बाड़ लगाई जा रही है। याद रहे कि अफ़गानिस्तान का ज़्यादातर हिस्सा को हिंदुकश पर मुश्तमिल है। कुल रकबा 6,52,230 मुरब्बा किलोमीटर है। इस लिहाज से रकबे के हवाले से मुल्क का शुमार दुनिया के 40वें बड़े मुल्क के तौर पर होता है। अफ़गानिस्तान की कुल आबादी 4,30,00,000 से ज़्यादा है, जबकि आबादी के हिसाब से ये दुनिया का 45वां बड़ा आबादी वाला मुल्क है। दोस्तों, ज़राए के मुताबिक इस मुल्क की 50% आबादी 15 साल की उम्र में और 30% आबादी 18 साल की उम्र में शादी कर लेती है। अफ़गानिस्तान का 12% इलाका काश्तकारी के लिए बेहतर है, लेकिन चौंका देने वाली बात यह है कि इस मुल्क में काश्तकारी 1% हिस्से पर भी नहीं होती।
معدنیات میں سونا، چاندی، تانبا، کوئلہ، کرومائٹس، کانسی، سلفر، لوہا، قیمتی پتھر اور نمک یہاں کی اہم معدنیات ہیں۔ افغانستان میں تیل کے ذخائر بھی بڑے پیمانے پر موجود ہیں، لیکن کئی دہائیوں سے جنگ میں مبتلا ہونے کی وجہ سے تیل کے ذخائر سے زیادہ فائدہ نہیں لیا جا سکا۔ اگر یہاں کے موسم کی بات کی جائے تو افغانستان کا موسم انتہائی شدید قسم کا ہے، یعنی سردیوں میں سخت سردی اور گرمیوں میں سخت گرمی ہوتی ہے۔ کابل شہر میں 2 سے 3 ماہ تک برف پڑتی رہتی ہے، جبکہ جلال آباد کی طرف موسم انتہائی گرم اور بارشیں زیادہ ہوتی ہیں۔ دنیا کی 2 بڑی سپر پاور کنٹریز روس اور امریکہ کو دھول چٹانے والا یہ ملک حقیقت میں دنیا کے غریب ترین ممالک میں شامل ہوتا ہے۔ بڑے شہروں کے علاوہ دیگر شہروں اور علاقوں میں لوگوں کے گھر کچے ہیں، یعنی مٹی، اینٹوں اور گھاروں سے بنے ہوئے ہیں۔ ملک کی زیادہ تر آبادی جنگ کے وقت سے پاکستان اور ایران میں ہجرت کر گئی تھی۔ ان میں سے ایرانی علاقوں سے تو زیادہ تر لوگ واپس وطن چلے گئے، لیکن پاکستان میں انہوں نے اپنا مقام قائم کر لیا اور اب ان کی تعداد پاکستان میں کافی زیادہ ہو چکی ہے۔ تاہم ہجرت کے اس عمل نے افغانستان کو خاصا نقصان پہنچایا۔ حیران کن بات یہ ہے کہ جنگ کا ماحول ہونے کی وجہ سے افغانستان میں لوگوں کا زیادہ تر روزگار نشاور چیزیں، اسلحے کی تجارت اور نشاور چیزوں کی پیداوار سے ہوتا چلا آ رہا ہے۔ افغانستان کا شمار دنیا کے غریب ترین ملکوں میں ہونے کی سب سے بڑی وجہ رشیا اور امریکہ کی دخل اندازی ہے۔ آپ خود ہی اندازہ لگائیں کہ جس ملک میں ہر وقت ہر طرف جنگ کا ماحول ہو، اس ملک میں بھلا کون آ کر انویسٹمنٹ اور کاروبار کرے گا اور کون اس ملک میں گھومنے کے غرض سے جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ اس ملک کی جی ڈی پی زیادہ ہونے کے بجائے دن بدن کم ہوتی جا رہی ہے۔ یہاں پر سب سے زیادہ افیون یعنی چرس کی پیداوار ہوتی ہے، جسے افغانستان کے لوگ یورپ کو نقصان پہنچانے کے لیے یورپی ممالک میں 80 سے 90% بیچ دیتے ہیں۔ یہ ایک ایسا ملک ہے جہاں پر ہر 30 منٹ کے اندر عورت بچے کو پیدا کرنے کے دوران مر جاتی ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہاں پر بنیادی سہولیات کا نہ ہونا ہے، کیونکہ یہاں پر اتنے اسپتال موجود نہیں ہیں، اگر ہیں تو وہ بڑے بڑے شہروں میں ہیں جہاں تک غریب لوگوں کا جانا ممکن نہیں۔ اس سے بھی زیادہ دردناک اور دکھ کی بات یہ ہے کہ یہاں پر پیدا ہونے والے ہر 4 بچوں میں سے ایک بچہ اپنا 5واں جنم دن منانے سے پہلے ہی فوت ہو جاتا ہے۔ افغانستان کا سب سے بڑا شہر اور دارالحکومت کابل ہے۔ اس شہر کے اندر 40 لاکھ لوگ رہتے ہیں۔ ملک کا دوسرا سب سے بڑا شہر قندھار اور پھر ہرات شہر کا نام آتا ہے۔ اگر افغانستان کے مذاہب کی بات کی جائے تو افغانستان کی 99% آبادی مسلمان ہیں، جن میں 88% سنی اور 11% شیعہ فرقے سے تعلق رکھنے والے مسلمان ہیں، جبکہ صرف 1% میں تقریباً 1 لاکھ کے قریب ہندو اور سکھ بھی شامل ہیں، جبکہ باقی آبادی دیگر مذاہب کے ماننے والی ہے۔ ان دیگر مذاہب میں سب سے بڑا نام بدھ مت کے ماننے والوں کا آتا ہے۔ اسی وجہ سے یہاں پر بدھا کے 2 بڑے مجسمے بھی موجود تھے، لیکن مجاہدین نے 2001 میں ساری دنیا کے منع کرنے کے باوجود انہیں مسمار کر کے ان کا نام و نشان مٹا دیا۔ دوستو، سب سے آخری حیران کن اور چونکا دینے والی بات یہ ہے کہ افغانستان جتنا مذہبی اور اسلامی قائد و قانون کے اعتبار سے مشہور ہے، اتنا ہی زیادہ جرائم اور جسم فروشی کے اعتبار سے بھی مشہور ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق یہاں ہزاروں کی تعداد میں لڑکیاں اور خواتین غربت کی وجہ سے جسم فروشی کرنے پر مجبور ہوتی ہیں۔ غیر ملکی NGOs کے مطابق کابل، ہرات اور جلال آباد میں 11,000 سے زائد لڑکیاں اور خواتین یہ کام سر انجام دیتی ہیں، اور ہزاروں لڑکیاں اور خواتین دیگر ممالک میں سپلائی کی جاتی ہیں، جبکہ بچہ بازی یعنی لونڈے بازی اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ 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 ملک کا سب سے بڑا مسئلہ